अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस वक्त शहबाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में तकरीर कर रहे हैं और वो बिलाशुबा जो है वो तकरीर करते करते बहुत जज्बाती हो रहे हैं और वो फट रहे हैं। उनको इतना वो हो रहा है, अफसोस हो रहा है। वो कह रहे हैं जी कि ये मुझे कहा जाता है कि मैं काम करने वाला बंदा हूँ, लेकिन मैं काम नहीं कर रहा, तो मैं क्या करूं, मेरे हाथ पांव बंधे हुए हैं और मुझे जो मईशत मिली है वो डूबी हुई मिली है। हम सब मिल के ज़ोर लगा रहे हैं अपनी मईशत को निकालने की और अपनी मईशत को ऊपर लाने की, लेकिन हमारे साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं और वो लाडला जिसको 15 साल दूध पिला के हमारे सरों पे मुसल्लत किया गया है, वो कहता है जी मैं हूँ तो पाकिस्तान हो, नहीं तो पाकिस्तान के 3 टुकड़े वो करना चाहता है। वो हमेशा बात बात में कहता है जी कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाए, श्रीलंका बन जाए, तो इसको कोई लिहाज नहीं है। ये कहता है कि ये इतना अनापरस्त और सेल्फिश है, ख़ुद गर्ज़ है कि जनाब वो कहता है कि जी मैं हूँ तो ठीक है, नहीं तो मैं नहीं हूँ तो बेशक पाकिस्तान को भी नुकसान हो जाए। वो इस तरह का बंदा है। तो वो बड़े जज्बाती माहौल में आज गुफ्तगू कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी मुझे ताने मारे जाते हैं कि तुम तो बड़े काम करने वाले बंदे थे, किधर है तुम्हारा काम, क्या है क्या नहीं। तो हमें जो डूबी हुई मईशत मिली है, जो पाकिस्तान को डबो के इन्होंने हमारे हवाले किया है, हम उसको सीधा अभी करने में लगे हुए हैं। गैस नहीं मिल रही, प्रॉब्लम है, पेट्रोल महंगे हो रहे हैं, पूरी दुनिया में ये महंगाई का तूफ़ान आया हुआ है पेट्रोल की वजह से। तो हम इस हवाले से हम क्या करें? जिसने मईशत डुबोई है उसको तो कोई कुछ नहीं कह रहा और वो उल्टा हमारे ऊपर चढ़ाइयाँ कर रहा है। तो ये सर वो बातें हैं जो शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं। लेकिन मैं फिर भी ये कहूँगा कि ठीक है जी, आपको सारा पता था, आपको कोई स्ट्रेंजर तो नहीं है कि आपको कहीं किसी दूसरे सियारे से, एलियन तो नहीं है कि आपको किसी दूसरे सियारे से लाया गया है और अचानक आपको कहें कि ओहो और ये तो जनाब घास भी ख़राब है और ये बिल्डिंग भी ख़राब है और ये पानी भी नहीं है और गैस भी नहीं है। आपको सारा पता था ना, तो आपने अपनी मर्ज़ी से वज़ीर आज़म बनना पसंद किया, आपने अपनी मर्ज़ी से ऐसी मईशत को संभाला देने की कोशिश की। ठीक है, हम ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है, लेकिन उस वक़्त एक ख़्याल आपका आया था कि इस वक्त इलेक्शन करा दिए जाएं। अब माहौल बदल गया है, अब माहौल बदल गया है। ठीक है, हम ख़ुद पाकिस्तान के वेल विशर हैं और हम अब भी यही कह रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान में उसकी मईशत का इस्तेकाम हो, पाकिस्तान को इस्तेकाम मिले और श्रीलंका जैसे हालात पैदा ना हो। अभी कल जो ये अदालत ने ड्रामा किया है, इसके ऊपर भी बड़ी बातें हो रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने तनकीद की है। कोई तनकीद नहीं की है। ये जो फैसला हुआ है ना, इसके ऊपर एक बच्चे से लेके बुज़ुर्ग तक और आम शहरी से लेके पढ़े लिखे वकील तक सब अंगुश्त बंदंदा हैं, हैरान हैं कि यार ये कैसा फ़ैसला है। इनको कह रहे हैं कि हमें तुम्हें इंसाफ की तवक्को नहीं है, कहते नहीं जी 80 है इंसाफ करना है। और जज कहाँ है वो? और जज है नहीं अदालत में। आपको चाहिए था चीफ जस्टिस अताब बंदयाल साहब कि आप कहते हैं कि ठीक है जी मेरे ऊपर ट्रस्ट नहीं है, फबेहा जैसे रोज़ होता है। आपसे अक्लमंद तो फिर एक सिविल जज है जिसके ऊपर को वो कहते हैं जी अब सानू अदम एतमाद है, वो उसी वक्त केस जो है वो सीनियर सिविल जज को या सेशन जज को भेज देता है, कहता है जी अपनी मर्ज़ी देना इन्होंने जी, मैं नहीं सुनना चाहता, ये मेरे ऊपर अदम एतमाद कर दिए। ये तो अखलाकियात में भी इसका आता है। एक बंदा कहता है जी मैं आपसे फ़ैसला नहीं कराना चाहता। हाँ, वो मजबूरी तब आपकी होती कि आपके पास और जज ना होते। आपके पास इतने जज हैं। और फिर आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने और पाकिस्तान बार कौंसिल ने ये ऐलान किया है कि हमें सुओ मोटो के इख्तियारात और बेंच बनाने के इख्तियारात पे नज़रसानी करने, क्योंकि उसमें ज़्यादतियाँ हो रही थी। उसमें ज़्यादतियाँ हो रही थी कि एक ही बेंच लगा हुआ है जी, नून लीग के ऊपर लगा बिठा दिया गया है। उसके क्या मफादात हैं क्या नहीं है। और ये बेंचों वाली जो चीज़ स्कीम है ना, ये तो हमें जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने बताई है, हमें और बताने की किसी को ज़रूरत ही नहीं है। उसने कहा है कि हमारे बेंच कैसे बनते हैं। शाम को एक बंदा आ जाता है, वो कहता है जी ये बेंच इसके लिए ये केस बनाए, इसके लिए ये बनाए, ये बंदे अंदर इतनी देर जेल में रहें, इतनी देर जेल में रहें। तो पूरा कौमी असम्बली का जो माहौल है वो इस वक्त बड़ा जज्बाती हुआ है। आप यकीन करें हालात बहुत ख़राब हैं।
اور یہ ہمارے اب بس میں نہیں رہے، بالکل ہمارے بس میں نہیں رہے کہ اب ہم کیا کریں۔ ہر بندہ پریشان ہے، سینسیٹیو بندہ پریشان ہے۔ آپ کا گھر اگر یہ خدا نخواستہ گرنے لگے گا تو آپ کو پریشانی ہوگی کہ یار میں کیا کروں یہ وہ، لیکن اس حد تک اگر اس کا نقصان ہو جائے کہ مستری آ کے کہہ دیں، آپ کے میکینک انجینئر ہی کہہ دیں کہ یہ گھر اب جو ہے نا نیا بنانے کے قابل ہے اور یہ پرانا آپ اس میں اتنی دراڑیں آ گئی ہیں، تو نیازی کو لیکن پرواہ ہی نہیں ہے۔ وہ تو روزانہ جلسے جلوس کی بات کرتا ہے، ابھی بھی دھمکی کی بات کرتا ہے۔ تو اس کے جو چاہنے والے ہیں کم از کم وہی نیازی کو سمجھا دیں کہ بھائی اس وقت آپ پاکستان کی معیشت کی بات کریں۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں نا، پاکستان ہے تو ہم سارا کچھ ہیں۔ آپ ہمارے پڑوسی ملکوں میں دیکھ لیں، اس کا ڈالر کا ریٹ دیکھ لیں، انڈیا کا دیکھ لیں۔ انڈیا میں 1 روپیہ بڑھا ہے تو ادھر بڑی خبر بن گئی ہے کہ جناب انڈیا میں 89 سے 90 روپے پہ آیا ہے، 90 روپے پہ۔ اور افغانستان میں 20 کا استحکام ہے، لیکن ہم ہیں کہ جناب ہماری معیشت دن بدن ڈوبتی جا رہی ہے، دن بدن ڈوبتی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا ہمیں جو ہے نا وہ کوئی حل نکالنا پڑے گا۔ اب جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پنجاب میں تبدیلی آئی ہے، یہ نیازی صاحب اگر کوئی مذاکرات والی بات کریں یا کوئی ایسی بات کریں تو مسئلے کے حل نکل سکتے ہیں، لیکن اگر وہ اس طرف نہیں آتا اور لڑائی کی بات کرتا ہے اور رعب اور دھمکی کی بات کرتا ہے تو پھر حالات مزید خراب ہوں گے حالات، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں بلکہ یہ دیکھ رہا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو پہلی دفعہ میں غصے میں بھی دیکھ رہا ہوں، اور ہم کہتے ہیں جی واقعی یہ ڈھیلا ڈھالا انسان ہے۔ میں نے پہلے ویڈیو بھی بنائی ہے اور اس میں یہ ہے، لیکن اس کو یہ خود سنبھالنا ہے۔ دیکھیں جی آپ نے یہ ذمہ داری لی ہے، میں گاڑی کے سٹیئرنگ پہ بیٹھا ہوں تو میں نے گاڑی چلانے کی ذمہ داری میں نے خود لی ہے، ورنہ میں کہہ دیتا کہ یار میری اینک ٹھیک نہیں ہے، میں بزرگ ہو گیا ہوں، میں کمزور ہو گیا ہوں، یہ وہ ہوتا ہے نا۔ تو آپ اس لیے یہ آپ ذمہ داری ساری آپ کی گنی جائے گی۔ آپ سخت فیصلے کروائیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جلسے جلوسوں پہ پابندی ہے، آپ دفعہ 144 لگائیں۔ یہ ساری چیزیں بھی آپ نے ہی سوچنی ہیں۔ اگر وہ کل مریم نواز صاحبہ نے بڑا اچھا ٹویٹ کیا کہ جو قومیں بنتی ہیں یا لیڈر بنتے ہیں نا، وہ مشکلات میں سے ہو کے جو نکلتا ہے نا وہی لیڈر اور قوم بنتی ہے۔ پھر اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چلیں، آج یہ اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، اس میں کوئی اچھی باتیں طے کر لیں، لیکن کچھ کریں۔ آپ کو آگے بڑھ کے انیشیٹو شہباز شریف صاحب آپ کو ہی لینا پڑے گا۔ آپ کو ٹھیک ہے اتحادیوں سے آپ مشورے کر رہے ہیں، لیکن آپ ڈرائیونگ سیٹ پہ تو آپ بیٹھے ہیں نا، آپ نے مین فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ گاڑی کا رخ میں نے کدھر موڑنا ہے۔ کل کو اگر کوئی ایسی بات ہو گئی تو سب یہی کہیں گے کہ جناب شہباز شریف جب وزیر اعظم تھا تو تب یہ معیشت ہوئی تھی، تب یہ ڈالر مہنگا ہوا تھا، تب یہ چیزیں آئی تھیں۔ یہ سب لوگ کہیں گے نا، یہ اس وقت اتحادیوں کا نعرہ بھول جائیں گے۔ دیکھیں میں آپ کو ہار بتاؤں، وہ کہتے ہیں جی کامیابی ہیز مینی فادر، جو سکسیس ہیز مینی فادر، جو کامیابی ہوتی ہے اس کے بڑے باپ آ جاتے ہیں، اور جو ناکامی ہوتی ہے فیلیور ہیز نن، جو ناکامی ہوتی ہے اس کا ایک باپ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شہباز شریف صاحب ہی اگر اس نے یہ معیشت کو سنبھالا دینا ہے تو یہی دے سکتے ہیں، اور اس لیے لوگوں نے شہباز شریف صاحب کے اوپر کیا ہے کہ وہ ان کا جو ماضی رہا ہے وہ بڑا اچھا رہا ہے، ماضی ان کا بڑا اچھا رہا ہے، لیکن اگر آپ ڈیلیوری نہیں دے پائیں گے تو پھر جو ہے یہ اس کا جو ڈسکریڈٹ ہے یا اس کا جو ناکامی کا الزام ہے وہ بھی شہباز شریف کے ذمہ ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ کامیابی کے بڑے باپ ہوتے ہیں اور ناکامی کا ایک بھی نہیں ہوتا، ایون اپنے بھی چھوڑ جاتے ہیں ناکامی کے وقت۔ تو شہباز شریف صاحب کی جو گرم تقریر ہے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اس کو ابھی کوئی رستے نظر نہیں آ رہے، لیکن اس کو مل کے رستے نکالنے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ چلیں جی انشاءاللہ تعالی
اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید ملاقات بھی کرتے ہیں، بات بھی کرتے ہیں۔ اس وقت میں ادھر کہیں فیملی کے پاس آیا ہوا ہوں، تو جب گھر پہنچوں گا تو انشاءاللہ آپ سے اگلی ملاقات آپ سے کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، خدا حافظ۔